अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज हम आपके लिए एक ऐसा दम और रुकिया रिकॉर्ड करने जा रहे हैं कि जो मेरे बहन भाई परेशान है, बीमारी की हालत में मुब्तला है, वो इलाज करवा करवा के थक गए हैं, लेकिन बीमारी काट नहीं कर रही, वो शफ़ा नहीं मिल रही। तो इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से यकीन कामिल के साथ आपने इस दम को सुनना है या मरीज़ के पास चला कर रख देना है। मरीज़ को इस दम को सुनाना है और दवाई मेडिसिन जो भी आपको डॉक्टर ने दी है वो आपने ज़रूर देनी है। इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से जिस किसी ने भी आप पर जादू किया होगा वो वापस पलट कर उसी की तरफ चला जाएगा और अल्लाह के हुक्म से आप सेहतयाब हो जाएंगे और अल्लाह आपको शिफा अता करेगा। नाजरीन, आपने यकीन कामिल के साथ गौर और तवज्जो से इस दम को सुनना है। अगर इस दम को सुनते वक़्त आपको किसी किस्म का भी मसला दरपेश होगा तो आपने मुझे कमेंट सेशन में ज़रूर बताना है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ाल्लीन, आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम, ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन, अल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम यूक़िनून, उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून, इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून, ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम ग़िशावा व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल क़ुमिल लैला इल्ला क़लीला निस्फ़हु व इंक़ुस मिन्हु क़लीला औ ज़िद अलैहि व रत्तिलिल क़ुरआन तरतीला, इन्ना सनुल्क़ी अलैका क़ौलन सक़ीला, इन्ना नाशियतल लैलि हिया अशद्दु वतअन व अक़वमु क़ीला, इन्ना लका फ़िन्नहारि सबहन तवीला, वज़्कुर इस्म रब्बिका व तबत्तल इलैहि तबतीला, रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि ला इलाहा इल्ला हुवा फत्तख़िज़हु वकीला, वस्बिर अला मा यक़ूलूना वहजुरहुम हजरन जमीला, वज़रनी वल मुकज़्ज़िबीना उलिन निअमति वमह्हिलहुम क़लीला, इन्न लदैना अनकालन व जहीमा व तआमन ज़ा ग़ुस्सतिन व अज़ाबन अलीमा, यौम तर्जुफुल अर्दु वल जिबालु व कानतिल जिबालु कसीबन महीला, इल्ला अर्सलना इलैकुम रसूला शाहिदन अलैकुम कमा अर्सलना इला फ़िरऔन रसूला, फ़असा फ़िरऔनुर रसूला फ़अख़ज़नाहु अख़ज़न वबीला, फ़कैफ़ तत्तक़ूना इन कफ़रतुम यौम यजअलुल विल्दान शीबा, अस्समाउ मुनफ़तिरुन बिहि कान वअदुहु मफ़ऊला, इन्न हाज़िहि तज़किरा फ़मन शाअ इत्तख़ज़ इला रब्बिहि सबीला, इन्न रब्बका यअलमु अन्नका तक़ूमु
أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وخيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله واستغفروا الله واستغفروا الله واستغفروا الله واستغفروا الله واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد